औरिया साहब, क्या ये रिवायात हैं, क्या इस तरह से जमहूरी रिवायात आगे बढ़ेंगी, परवान चढ़ेंगी? जो कुछ बलूचिस्तान में आज हुआ है, क्या आपका तबसरा है इस पर? देखिए बलूचिस्तान के इस वक्त तकरीबन 80% से भी ज़्यादा, बल्कि 90% जो MPs हैं वो सारे के सारे एक कबायली बैकग्राउंड रखते हैं। मसलन अफसर रईसानी साहब हैं, उनके साथ ही रईसानी कबीला मौजूद है। उसके साथ साथ तो नोतेज़ई साहब आए थे, उनका भी कबीला वहाँ पर मौजूद है। अच्छा, इतना सा ये पुलिस के लिए ट्रिकी मसला होता है कि ये किसी न किसी वक्त एक कबायली जंग के अंदर तकसीम हो जाता है। बलूचिस्तान की जो सबसे बड़ी जंग इस वक्त चल रही है वो 1983 की रईसानी और रिंद जंग है, जिसके अंदर एक लोकल बॉडीज इलेक्शन के अंदर जतोइयों का सरदार मारा गया था और कम से कम 3-3.5 हज़ार बंदा मर चुका हुआ है आज तक दोनों तरफ से। दूसरी जंग भी इसी तरह इलेक्शन के ज़माने की चली आ रही है, और वो थी कि जब बुगटी साहब जो थे वो कलपर के उसको मारा गया था, और आगे पे नवाब साहब के अपने बेटे पे इस तरह की सूरत चल। ये जो लोग बैठे हुए थे, अब पुलिस के लिए बड़ा मसला आता है। मैं चूंकि वहां एडमिनिस्ट्रेशन में रहा हूं, हम इन लोगों को बाहर हाथ नहीं लगा सकते, तो इसको आप जमहूरी रवायत से परे रखें सारा कुछ। ये सारे जानबूझ के बैठे थे कि हर बात उनको कोई हाथ नहीं लगा सकेगा, कोई उन पर आंसू का नहीं फेंक सकेगा, उनको बाकी उनकी छोटी सी बात जो तस्लील हो जाएगी। अब वो आप वहां उठ के तो नहीं जा रहे थे, वो तो अपना तस्वीर फेर रहे थे, असेंबली साहब बैठे हुए, मेरा तो दोस्त है इतने से। तो ये मसला समझ आया कि उन्होंने बेसिकली एक कबायली किस्म की सूरत पैदा की है कि नाम है ओ भाई, अगर तो बजट पास नहीं हो अंदर जाके पास ना होने दो, इस असेंबली आए क्यों हो। तो बलूचिस्तान के अंदर जमहूरी रिवायात वाला बिल्कुल इसको बिल्कुल जमहूरी रिवायात उन्होंने एक ट्राइबल एफिनिटी, एक ट्राइबल लड़ाई, एक ट्राइबल सूरत पैदा करने की कोशिश की है, और ज़ाहिर बात है खबरों में आ गए, यही उनका मकसद था और क्या। अच्छा, सही है। और ये सब ये जो मैंने अभी कमेंट किया था कि ऑपोजिशन की तरफ से इस बजट में अगर आप तकरीरें सुन लें, और शहबाज शरीफ साहब के कुल मिलाकर तकरीबन कोई 2.5 घंटे की बनती है, ये जो 2.5 घंटे की तकरीर है उसमें कोई बजट सजेशन शामिल नहीं है, कोई तजवीज़ शामिल नहीं है, कोई उन्होंने हुकूमत के अगर किसी दावे को झूठ कहा है तो झूठ कहने के लिए उनके पास कोई ग्राउंड मौजूद नहीं है, हालांकि वो कई आर्गूमेंट ऐसे दे सकते थे। ऐसा लगता है कि बिलावल की इकनॉमिक टीम ने कोई काम करके उनको एक डॉक्यूमेंट बनाकर नहीं दिया जिस पर आकर वो बजट में अपनी इनपुट दे सकें। आपके ख्याल में ऑपोजिशन के लीडर्स बजट स्पीच करते हुए ये बजट के डॉक्यूमेंट को पढ़कर या उसकी रोशनी में कोई तजावीज़ क्यों नहीं दे रहे, या उस पर कमेंट क्यों नहीं कर रहे, या तनकीद क्यों नहीं कर रहे, वो सिर्फ इसको एक बड़ी सतही सी तकरीर क्यों कर रहे हैं? देखें, कम से कम 8-10 असेंबलियों को तो बड़ी क्लोजली देखा है। 99% से भी ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि जिनके बजट के ऊपर जो हम बजट बुक्स रखते हो करते थे ना असेंबलियों में, तो उनके वो बाकायदा फीते भी नहीं खुले होते थे, वैसे ही वापस चले जाती थी। आज भी वैसे, अब तो खैर इन्होंने चला दी, अब तो ऐसी चली है कि उनके ऐसे फीते खुले हैं कि कमाल हो गया। फीते नहीं खुले, अब कोई नहीं पढ़ता बजट बुक्स को, फीते कोई नहीं पढ़ता बजट बुक्स को, और बजट के ऊपर मेहनत नहीं होती। चलो अच्छा, जो उसमें इकोनॉमिकली इंटरेस्टेड वो भी नहीं पढ़ते। इसीलिए बजट के हर सेशन के अंदर सिर्फ ये होता है कि मुखालफत तकरीर होती है और कुछ होता नहीं है। मैं एक बात बताऊं कि PTA का ये बजट जो है बड़े अरसे के बाद एक अच्छा बजट जो है वो नजर आया है, और उससे पहले सबसे अहम बात ये थी कि उसकी बेस पे इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट थी वो आई थी। इसीलिए जो मैं समझता हूं इस PTA की गवर्नमेंट की सबसे बड़ी हमाकत ये थी कि इस बजट के बाद शहबाज शरीफ को तकरीर ना करने देना। अगर वो तकरीर कर जाते तो उनके पास कुछ भी नहीं था, यही बिलावल की तकरीर होती। लेकिन उस सारे अरसे के अंदर जो उन्होंने उसके अंदर हंगामा खड़ा किया, उसने अपने ही बजट के लिए एक खास किस्म की कैफियत नेगेटिव पैदा कर दी। वरना ये इंतहाई खूबसूरत बजट था, है, और वाकई मैं इसकी समझता हूं अगर ये इंप्लीमेंट कर सके। बुनियादी तौर पर मसला ये होता है कि आप बजट के अंदर देखते हैं कि इंप्लीमेंटेबल कौन सी है। पाकिस्तान वो बदकिस्मत मुल्क है कि जिसके अंदर पुराने बजट की चीजें डिस्कस नहीं होती कि तुमने इंप्लीमेंट क्या किया, अगले बजट के जो फिगर्स होते हैं उसके ऊपर गुफ्तगू करते रहते हैं। हालांकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज दुनिया में इसके सप्लीमेंट्री ग्रांट कितनी ली आपने, कितने जगहों पे आपने क्या किया, कितना पुरानी एलोकेशन से इनको तब्दील किया, क्या किया, वो पिछले साल का बजट सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। पाकिस्तान की असेंबली में डिस्कस नहीं होता और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन ये वाकई बजट अच्छा है, और उसमें कुछ 3-4 चीजें ऐसी हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से इमरान खान को जैसे और गवर्नमेंट को मिल गई हैं, जो मैंने कई दफा पे डिस्कस भी किया है। अब ये बजट जो आया है ये इनका बहुत बड़ा इम्तिहान बन चुका हुआ है, और इम्तिहान इसलिए बन चुका है कि इसको आप इंप्लीमेंट कैसे करते हैं।
آپ اس کو عوام تک ٹرانسلیٹ کیسے کرتے ہیں؟ اگر مہنگائی نہ بھی کم کر سکے، میں ایک دفعہ کہا کہ مہنگائی نارملی کم نہیں ہوا کرتی، پرچیزنگ پاور بڑھا دی جاتی ہے، کیونکہ مہنگائی کم کرنا ایک بہت بڑا فنامنا ہے، بہت پیسے کی قیمت پر بڑھ چکی ہوتی ہے، چیزیں اور طرف جا چکی ہوتی ہے، اچانک نیچے آ نہیں سکتی، فیکٹرز بہت زیادہ ہوتے ہیں، پرچیزنگ پاور جب بڑھتی ہے تو چیزیں، یا سپلائی بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو چیزیں سستی ہو جاتی ہیں۔ یہ دو تین ایسی چیزیں ہیں کہ جو بیسک، لیکن سیریس تھاٹ کرنے والے وہاں پر بھی مسئلہ یہ ہے کہ بہت کم ہے۔ سیریسنس آف دی اسمبلی جو ہے نا، یہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ صرف اور صرف 4 سال گزارنے کے لیے آتے ہیں، اور میں ایک بتاؤں آپ کو کہ صرف ایک ایکسرسائز کریں، میں سچی بات بتاؤں، میں بیداری طور پر سائیکالوجسٹ ہوں، کہ روز رات کو اپنا اپنا کلپ جو ہے نا، رات سونے سے پہلے دیکھیں کہ اسمبلی میں لگ کیسے رہے تھے اس وقت، اور صبح سویرے آرام سے اٹھیں، اب سوچیں کہ ہم کیا تھے۔ بالکل صحیح ہے۔ اچھا ارشاد صاحب، یہ جو ایک ہمارا کلچر ہے کہ تقریر سننے سے پہلے احتجاج شروع کر دینا، یعنی تقریر کا مسودہ بھی آپ نے نہیں پڑھا ہوا، آپ کو اس کا کانٹینٹ بھی پتہ نہیں ہے، اور آپ نے پہلے ہی احتجاج شروع کر دیا، اس سے آپ یہ میسیج نہیں دے رہے کہ آپ جو بھی بجٹ لے کر آئیں گے ہم نے اس پر احتجاج ہی کرنا ہے، وہ ہم سنے بغیر ہی احتجاج شروع کر دیں گے، آپ کچھ بھی لائیں ہمارے لیے ریلیونٹ ہے؟ پرابلم یہی ہے نا جی، ایک تو اپوزیشن کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ کوئی بھی اپوزیشن ہو، موجودہ اپوزیشن کا ایک اور المیہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کئی سال تک اقتدار میں رہے ہیں۔ یہ مسلم لیگ نون 3 دفعہ قومی اقتدار پر رہی اور 8 دفعہ یہ صوبائی حکومتیں بنا چکی، 8 دفعہ پنجاب میں 8 دفعہ یہ اقتدار میں رہی ہے۔ پیپلز پارٹی بھی 3 حکومتیں مرکز میں اس نے بنائی ہیں، بلکہ 4 حکومتیں بھٹو صاحب کی حکومت کو ملا کے 4 حکومتیں اس نے مرکز میں بنائی ہیں، اور 8 دفعہ وہ صوبہ سندھ میں اقتدار میں رہ چکی ہے۔ تو ایسی اپوزیشن کے لیے بجٹ پر تنقید کرنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ وہ جو بھی اعتراض کرتے ہیں وہ بیسیکلی ان کی اپنی حکومت پر، اپنی پرفارمنس پر چلا جاتا ہے، کریڈیبلٹی کا ایک ہے مسئلہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ یہ ہمارا صرف اپوزیشن کا ایشو نہیں ہے، ہماری اوورآل جو پالیٹکس ہے اس کے اندر سوچ بچار کا عنصر، کوئی سنجیدہ فکری جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے، نہ یہ پڑھتے ہیں، نہ یہ سنتے ہیں، نہ یہ سمجھتے ہیں۔ یعنی کسی جماعت میں کوئی تھنک ٹینک ہے کیا؟ بلاول کو ان کے جو 2-3 وزیر خزانہ رہے ہیں، نوید قمر صاحب وزیر خزانہ رہ چکے ہیں، اس کے علاوہ مانڈی والا صاحب رہ چکے ہیں، تو کیا ان کا یہ فرض نہیں بنتا تھا، یا جو لوگ ابھی اسمبلی میں نہیں ہیں لیکن وہ وزیر خزانہ رہ چکے ہیں، وہ ان کو کوئی بنا کے دیں کہ جناب یہ اعتراضات بنتے ہیں؟ لیکن بلاول کو یہ کون کہے کہ جی ہم کچھ جانتے ہیں آپ سے زیادہ؟ یہ جرت کون کرے گا؟ یا مسلم لیگ نون میں کون ہے جو شہباز شریف صاحب کو کہہ سکے کہ جناب والا ہم آپ کو پوائنٹس بنا کے دیتے ہیں؟ وہ کہیں گے کہ تمہیں کیا پتہ بھائی، لیڈر میں ہوں۔ اور یہ بھی ہمارا پرابلم ہے نا، خود بھی اہلیت صلاحیت نہیں ہے پڑھنے کی، سیکھنے کی، اور کسی سے وہ لینا جو ہے کچھ وہ بھی، یا پاپولر سپیچ کرنا چاہتے ہیں شاید اپوزیشن لیڈرز کی۔ اچھا، ان کا کیا ہے کہ تنقید برائے تنقید کرنی ہے، اور وہ اس لیے آسان ہے کہ ورکر بھی اس کو سنتا ہے، میڈیا بھی اس کو سناتا ہے، اور عام آدمی بھی سننے کے لیے تیار بیٹھا ہوتا ہے۔ کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھائی یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں، مثال کے طور پر میں شہباز شریف صاحب کی کل تقریر سن رہا تھا، وہ ساری جو باتیں کر رہے تھے اپنے دور اقتدار کی، اپنی خوبیاں بھی گنوا رہے تھے۔ بھئی بات یہ ہے کہ آپ کے دور میں یہ سب کچھ ہوا، نواز شریف صاحب کے یہ دور میں سب کچھ ہوا، تو پھر یہ غربت کہاں سے آ گئی؟